वेलकम बैक। बलूचिस्तान में दहशत गर्दों ने खून की होली खेली। मूसाखेल, कल्लात और लसबेला में 38 अफराद शहीद कर दिए, गाड़ियों को आग लगा दी, रेलवे पुल उड़ा दिया। दहशत गर्दों के हमले में कबायली रहनुमा भी जाँ बहक हो गए। 5 सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद, असिस्टेंट कमिश्नर को जख्मी कर दिया। टीचर समेत 4 अफराद की लाशें मिली। दहशत गर्दी के खिलाफ चमन में शहरियों ने एहतजाज किया। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशत गर्दों को मौसर जवाब। जवाबी कार्रवाइयों में 21 दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया। दहशत गर्दों से मुकाबले में 14 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। ISPR ने बताया, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दों ने बुज़दिलाना हमले किए। मूसाखेल, कल्लात, लसबेला में मासूम शहरियों को निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। मुतासरा इलाकों में क्लियरेंस ऑपरेशन भी जारी हैं। तर्जुमान पाक फौज का कहना है, बुज़दिलाना कार्रवाइयों के लिए उकसाने वालों और सहूलतकारों को भी कटहरे में लाया जाएगा। बहादुर सिपाहियों की कुर्बानियां हमारा आज़्म मजीद मजबूत करती हैं। हमला करने वाले नाराज बलोच नहीं, दहशतगर्द हैं। दहशतगर्दों से दहशतगर्दों की तरह सलूक होगा, कोई रियायत नहीं मिलेगी। दहशतगर्दों का पूरा बंदोबस्त करेंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, दहशतगर्दों के अज़ाइम कुछ और थे जिन्हें जवानों ने नाकाम बनाया। हमलों में बैरूनी हाथ मुलव्विस है। TTP का हेडक्वार्टर अफगानिस्तान में है। अफगान हुकूमत को सबूत दिए हैं, जिन लोगों को छोड़ा था वही हमले कर रहे हैं। बाकायदा सोच समझ के एक ही दिन में सारे अटैक किए। हमारे भी 14 जवान शहीद हुए। हमने 21 दहशतगर्द मारे। किसी इंटेलिजेंस एजेंसी की कोई नाकामी नहीं है। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों ने उनके बहुत सारे प्लान को नाकाम किया। जिन्होंने हमले किए हैं, ये कोई नाराज बलोची नहीं है, ये दहशतगर्द है। दहशतगर्द को दहशतगर्द की तरह जवाब देंगे। हमारे पे हमले करें और हम आपको कहें कि आप नाराज बलोची हैं, बिल्कुल नहीं। बहुत सारे बैरूनी अनासिर मौजूद हैं। ख्वाहिश है कि बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है, उन सबको बेनकाब भी करेंगे। दहशत गर्दी हो रही है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान इन्वॉल्व है। जो कल वाली है, इसमें कुछ और कुव्वतें भी इन्वॉल्व हैं। जो लोग उस टाइम हमने छोड़े थे, वही आजकल हमारे ऊपर दहशत गर्दी कर। बलोचों ने पंजाबी नहीं, दहशत गर्दों ने पाकिस्तानियों को कत्ल किया। मजलूमों का खून बहाने वालों से उसी तरह बदला लेंगे। वजीर आला बलूचिस्तान का दो टोक ऐलान, बोले अमन दुश्मनों के सहूलतकारों और हमदर्दों को नहीं बख्शेंगे। रियासत को स्वात तर्ज के ऑपरेशन पर मजबूर न किया जाए। सूबे से चेक पोस्टें खत्म नहीं करेंगे। किसी बलोच ने किसी पंजाबी को नहीं मारा, दहशतगर्दों ने पाकिस्तानी शहीद किए। आधे घंटे के लिए आप सड़क पे आते हैं, उनको उतार के मार के और फिर हीरो बनने की कोशिश करते हैं। इतनी ही दलेरी है, जवामर्दी है तो रुक जाते भी शोधा है, उनका बदला लिया जाएगा। उसी अंदाज में उसका जवाब दिया जाएगा। बंदूक के जरिए आप बलूचिस्तान को तोड़ना चाहते हैं, खाम ख्याली है। अगले 1000 साल तक नहीं होने वाला। जो BLA के सिंपथाइजर्स बनते हैं, उनके वर्षा का जवाब वो सिंपथाइजर्स दे सकते हैं। फैसिलिटेटर्स को, इनके सिंपथाइजर्स को कैफे किरदार तक पहुंचा के दम। जुडिशरी से इस तरह की वॉइसेस आती है, फलाना चेक पोस्ट खत्म करें। क्यों खत्म करें? ये हमारा लेजिटिमेट राइट है। चेक पोस्ट बनाएंगे जहां हमें जरूरत महसूस हो। रियासत को मजबूर किया जा रहा है कि सवात के लोगों की तरह एक बड़ी माइग्रेशन हो, ना रियासत को मजबूर किया। वेलकम बैक। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ग्राउंड फोर्सेस के कमांडर जनरल ली क्याओमेंग ने GHQ में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तफसीली गौर किया गया। इलाकाई सलामती, फौजी तरबियत और दिफा के शोबे में ताउन बढ़ाने के उमूर पर भी बात की गई। आर्मी चीफ ने दोनों ममालिक की अफवाज के दरमियान ताउन मजीद मजबूत बनाने पर जोर दिया। चीनी कमांडर ने दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ पाकिस्तान की मौसर कोशिशों को सराहा। चीनी कमांडर ने पाक फौज की पेशावराना सलाहियतों और जज्बे की भी तारीफ की। आर्मी चीफ ने चीनी कमांडर का शुक्रिया अदा किया। कहा, दिफाई ताउन दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत भाईचारे की अलामत है। पाकिस्तान चीन के साथ अपने दायमी ताल्लुक को बड़ी अहमियत देता है। चीनी कमांडर ने GHQ में यादगार शुहदा पर फूल रखे। GHQ आमद पर चीनी कमांडर को पाक अफवाज के चाक चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। बानी PTI ने खत्म नबूवत के एहतराम में जलसा मुलतवी किया। सेनेटर आजम स्वाति कहते हैं, बानी ने कहा जाकर ऐलान कर दो। पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए जलसा मनसूख कर दिया। बानी ने कहा उन्हें पता है इसके बाद सख्तियां मजीद बढ़ जाएंगी। हमें खुशफहमी नहीं कि जलसा मनसूख करने पर रियायत होगी। खान साहब ने ये फैसला किया खत्म नबुव्वत के एहतराम के तौर पर पाकिस्तान में इंतशार को बचाने के लिए जलसा मनसूख कर रहा हूं, तो साथ के दिया मुझ पर और सख्तियां होंगी और केस बनेंगे। पाकिस्तान की सरबलंदी के लिए ऐलान कर दो जाकर के आज का जलसा मनसूख होगा।
جس نے بھی فیسیلیٹیٹ کیا وہاں پہنچانے میں مثبت عمل ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کے نظام کو بچانے کے لیے۔ عمران خان یا میں کسی خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہے، جلسہ منسوخ ہونے کی وجہ سے ہمیں کوئی رعایت دی جائے گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی روز بیان بدلتے ہیں، کبھی کہتے ہیں فوج کا اندرونی معاملہ ہے اور کبھی کہتے ہیں اوپن ٹرائل ہونا چاہیے۔ آپ سب لوگ ایک بار جا کر پوچھ لیں وہ چاہتے کیا ہیں، آپ کو سب کچھ ایک بار بتا دے تاکہ آپ بار بار مجھ سے نہ پوچھیں۔ بات کر رہے کسی دن کہتا ہے اندرونی معاملہ ہے فوج کا، کبھی کہتا ہے اوپن ٹرائل ہونا چاہیے۔ انہوں ایک باری جا کے سارے پوچھ لو چاہنا کیے ہیں، ایک باری تمہیں دس تاکہ بار بار تھی میرے کو نہ پوچھو جائے۔ آپ مت ڈریں، ہم سیاست میں نہیں آنا چاہتے، بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کہتی ہیں۔ کہا جا رہا ہے میں پارٹی ٹیک اوور کرنا چاہتی ہوں، معلوم ہے اسکرپٹ کہاں سے آتا ہے، زندگی میں کرنے کو بہت کچھ ہے، پاگل ہیں جو سیاست میں آئیں۔ ڈرے ہم سیاست میں نہیں آنا چاہتے۔ میں حیران ہوں کہ آپ یہ 3-4 عورتوں سے ڈر رہے ہیں۔ ہمارے پاس زندگی میں اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم اس چاہ کے دنگل کے اندر گھس جائیں۔ ہم پھر بھی عمران خان کے لیے کھڑے رہیں گے، آپ جتنا مرضی تماشا ٹی وی پہ بنا دیں۔ اندر سے یہ ڈرے ہوئے لوگ پیغام بھیج رہے ہیں، جب جلسہ ختم کرنا ادھر پاؤں پڑ جاتے ہیں۔ ہم تو آ رہے ہیں 8 تاریخ کو، ہم نہیں اب رکیں گے۔ کیا حکومت کے پاس آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت ہے؟ حکومت اور اپوزیشن ارکان اسمبلی کی الگ الگ رائے۔ ایک اپوزیشن رکن نے تو یہ تک کہہ دیا کہ حکومت 2/3 اکثریت کے لیے مولانا پر کام کر رہی ہے۔ اسلام آباد سے فاطمہ بطول کی رپورٹ۔ آئینی ترمیم کے لیے حکومت کو 2/3 اکثریت مکمل کرنا لازمی ہے۔ کیا موجودہ حکومت آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت مکمل کر پائے گی یا نہیں؟ آئیے جانتے ارکان پارلیمنٹ سے۔ ان سے نمبر نہیں پورا ہوگا، یہ مولانا فضل الرحمان پہ کام کر رہے ہیں، ہمارے ادھر ادھر لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں۔ اتنا ہمیں معلوم ہے وہ قدم نہیں اٹھاتے جب تک اپنا مکمل نہ کرتے۔ فے بھی مل جائے ان کے ساتھ نا، تب بھی ان کے 8 ممبران جو ہیں وہ اسمبلی میں شارٹیج ہے ان کی، یہ نہیں پورا کر سکتے۔ ہمارے پاس ہے 2/3 اکثریت، اسی لیے تو ہم اپنی امینڈمنٹس بھی لا سک رہے ہیں۔ اگر پرسنل اسپیسیفک اس طرح کی ترامیم لاتے رہیں تو ہم تو کبھی اس کو نہیں مانیں گے اور ہم بھرپور مخالفت کریں گے۔ وہ تو جب آئینی ترمیم لائیں گے نا تو اس کا مطلب ہے کہ اپنے نمبرز پورے کر لیں گے، تو وہ جب کمپلیٹ ہوگا تو وہ سب دیکھ لیں گے۔ یہ 2/3 اکثریت حاصل کرنے کا یہ خواب جو ہے یہ کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ حکومتی اراکین کا دعویٰ ہے کہ آئینی ترامیم کے لیے حکومت کی نمبر گیم مکمل ہے، جبکہ اپوزیشن اراکین کہتے ہیں کہ اس بار حکومت دیوانے کا خواب دیکھ رہی ہے جس کی کوئی تعبیر نہیں۔ کیمرہ مین رانا طارق کے ساتھ فاطمہ بطول، AY نیوز اسلام آباد۔ کراچی میں کل سے موسلادھار بارش کا امکان، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت رین ایمرجنسی اجلاس۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے بریفنگ میں بتایا کہ بارش برسانے والا سسٹم آج سندھ میں داخل ہوگا جو 31 اگست تک جاری رہے گا، جس کے بعد نیا سسٹم ستمبر کے پہلے ہفتے میں متوقع ہے، جس کے دوران کراچی میں 150 سے 200 ملی میٹر بارش متوقع ہے۔ بدین، ٹنڈو محمد خان اور تھرپارکر میں 500 ملی میٹر بارش کا امکان ہے۔ ٹھٹا، سجاول، میرپور خاص، سانگڑ، نوابشاہ میں 250 سے 300 ملی میٹر بارش ہو سکتی ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے بتایا دادو، کمبر، شہداد کوٹ، جیکب آباد اور جامشورو میں سیلابی صورتحال ہو سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تمام ڈویژنل کمشنرز کو انتظامات کی ہدایت کی، تمام نالوں کی نگرانی اور نشیبی علاقوں میں نکاسی آب کے لیے مشینری کا انتظام کرنے کا حکم دیا۔ محکمہ فشریز سندھ نے ماہی گیروں کو آئندہ 5 دن تک سمندر میں جانے سے روک دیا۔ ادھر ڈیرہ اسماعیل خان میں کچے کے علاقے میں سیلاب سے بڑے پیمانے پر نقصان، سینکڑوں مکان، سکول، کھڑی فصلیں دریا برد ہو گئیں۔ محمد عرفان مغل کی رپورٹ دیکھیے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں دریائے سندھ کے کنارے آباد کچے کے علاقے میں حالیہ سیلابی ریلوں کی وجہ سے سینکڑوں مکانات اور سرکاری املاک دریا برد ہو گئی ہیں۔ بعض علاقوں میں لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی کی، لیکن دریا ان کی املاک اور کھڑی فصلوں کو بہا کے لے گیا۔ ہزاروں ایکڑ زمین لگے گئی ہے، 2-4 سکول لگے گئے، ایک ہسپتال لگا گئے، گنے، چاول، سب کچھ جڑے لوگ اجڑ گئے انہوں نے مدد کی ونجے، مکاناں دی، ٹینٹاں دی، راشن دی۔ لوکاں دا بہت نقصان تھا، حال تک کوئی حکومت جڑا نا ایکشن نہیں کیتا۔ چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے دفاع فتح اللہ خان میاں خیل نے ڈیرہ اسماعیل خان میں کچے کے علاقہ میں سیلابی نقصانات کا جائزہ لیا اور متاثرین کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ حکومت تعاون کرے، نہیں تو انشاءاللہ تعالی ان کی آواز میں اسمبلی تک اٹھاؤں گا۔ کچے کے علاقے میں اس وقت بھی دریا کا کٹاؤ جاری ہے اور اب املاک کے بعد انسانی جانوں کے نقصان کا بھی اندیشہ پایا جاتا ہے۔ کیمرہ مین محمد عامر کے ساتھ محمد عرفان مغل، ARY نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ سانحہ موسیٰ خیل نے کئی المناک داستانیں رقم کی۔
दहशत गर्दों ने डिजकोट के ताजिर गुलाम जिलानी और टोबा टेक सिंह के हमजा और शहबाज को भी कत्ल किया। गुलाम जिलानी बेटी को कोयटा ससुराल छोड़कर वापस आ रहा था। ट्रक ड्राइवर हमजा और शहबाज सामान लेकर बलूचिस्तान गए थे। गाड़ियों पर 15 से 20 लोग आए, शनाख्ती कार्ड चेक करके गैर मुकामी अफराद को अलग करके फायरिंग शुरू कर दी। मूसा खेल दहशतगर्द हमले में भागकर जान बचाने वाले ट्रक ड्राइवर उस्मान अली ने ARY न्यूज को हमले की रुदात सुना दी। कहा, 1 किलोमीटर तक पैदल भागकर जान बचाई। मेरा एक कजन शहीद, दूसरा शदीद जख्मी है। 5 लोग कलात से हम सेब लोड करके निकाल 1 किलोमीटर आगे होटल आता है, हम उधर आके ना खाना खा रहे थे। उधर से वो गाड़ियां उसी को डाले पे आए हैं। तकरीबन 1520 आदमी थे, उनके पास लाकर ट्रैंचर थे, वो गन्ने थी, बहुत अजीज थी, उनके पास चला था। उसने आगे पूछा इधर का मुकामी लोग कौन सा है। उन्होंने हमारे ID कार्ड भाई चेक किए है। उसने बोला जो मुकामी लोग है इधर का वो साइड पे हो जाए, जो पंजाबी है वो इधर हो जाए। अजी भाई साइड पे होने लग पे हैं। उन्होंने ब्रेस्ट शुरू कर दिया। मैं बड़ा तो मुश्किल हो गए निकले भाई, मैं पिछले टेक गया, थोड़ी दिन मैं छाल मार के बहुत ही ना तकरीबन 1 किलोमीटर मैं तुर के गया भाई। मैनू तकरीबन 3 बजे तक सारंग होंदी भाई सुनती रही है। ठीक है, उस बाद जो सारंग हटी है मैं सुबह आया। मेरा एक खाला का बेटा सी, एक मेरे मामू का बेटा सी, एक भाई शहीद हो गए आ। ठीक है, हमजा भाई, ठीक है, दूसरे 3 भाई है जेडे जख्मी है भाजी। साडी गड्डियां से उन्होंने भाई हमला किया वा। हम अभी जो लोग हैं हम कोटे हॉस्पिटल में अपने भैन भाई छड़ के बच्चों छड़ के रोजी कमाने साडा इन्होंने मुश्किल जीना हराम की। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।